अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंसानी ज़िंदगी के अंदर कई मरतबा कई तरह की परेशानियां और मुसीबतें आ जाती है और उन मुसीबतों को बर्दाश्त करना इंतहाई मुश्किल हो जाता है और उन परेशानियों से और उन मुश्किल हालात से निकलने का कोई रास्ता कोई सबब भी नज़र नहीं आ रहा होता है कि आखिर इन परेशानियों से निकले तो कैसे निकले और इनके लिए इनसे निजात हासिल करने के लिए कोई तरीक़ा इख्तियार करे तो कौन सा तरीक़ा इख्तियार करे कि जिससे हमारे हालात जल्द और फ़ौरन अल्लाह तबारक व तआला आसान कर दे, हल कर दे और हमारी मुश्किलात टल जाए, ख़त्म हो जाए और हम पुरसुकून ज़हन के साथ अपने काम कर सके, अपने कामों में लग सके। देखिए, ये इंसानी ज़िंदगी कई मराहिल से गुज़रती है और कई मुश्किलात से गुज़रती है और कई दौर से गुज़रती है और हर मरहले में और हर मंजिल पर इसे कोई ना कोई परेशानी ज़रूर नज़र आती है। अगर कोई तिजारत या कारोबार से लगा हुआ है तो उसको तिजारत में, कारोबार में बड़ा नुकसान नज़र आता है। कभी कभार ऐसा होता है, कभी इंसान इस परेशानी में मुब्तला हो जाता है कि हालात मुश्किल थे और कर्ज़ ले लिया और अब इसमें इतना डूब गया कि अब अदा करने का इसके पास कोई रास्ता नहीं है। और बहुत से लोग इस परेशानी में होते हैं कि हमारी उम्र हो चुकी है, वक्त हो चुका और हम अपनी शादी के लिए फ़िक्रमंद हैं और हमारे लिए कोई रिश्ते नहीं आ रहे हैं। बहुत सी औरतें, ख़वातीन अपने बच्चों के लिए, अपनी बच्चियों के लिए बड़ी फ़िक्रमंद होती है कि हमारे लिए कोई रास्ते नज़र नहीं आ रहे हैं कि आखिर हम इस मसले को हल कैसे करें। तो मेरा अज़ीज़ों, ज़िंदगी के अंदर हर एक के लिए अलग अलग मसाइल है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने इन मसाइल का हल भी रखा है कि अगर आदमी अपनी फ़िक्र को बढ़ाए या अपना ताल्लुक़ अल्लाह के साथ मज़बूत करे तो यकीनन ये ज़िंदगी के मसाइल हल हो सकते हैं। दुनिया के अंदर कोई ऐसा मसला नहीं है या कोई ऐसी परेशानी नहीं है कि जिस परेशानी से निकलने का उसके लिए कोई रास्ता ना हो। जब बंदा अल्लाह तबारक व तआला से अपने ताल्लुक़ को मज़बूत कर लेता है तो फिर उसे उस परेशानी के अंदर भी मज़ा और लुत्फ़ आता है। अभी मैं आपको एक वाक़या सुनाता, लेकिन वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी। असल मेरा मकसद ये अमल बतलाना है आप लोगों को। इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा और आप अपनी उन परेशानियों से निजात भी हासिल कर लेंगे और आप अपनी तकालीफ़ और अपनी मुसीबतों से नजात हासिल कर लेंगे और अल्लाह तबारक व तआला अपने फ़ज़ल व करम से आपकी ज़िंदगी के मसाइल को हल कर देगा। याद रखिएगा, ये अमल हमें करना है उस वक़्त कि जब हम किसी परेशानी में, किसी मुसीबत में या अपने जायज़ मकसद के लिए या अपनी जायज़ हाजत के लिए या अपनी ज़रूरत के लिए या अपनी किसी चीज़ में कामयाबी हासिल करने के लिए हमें इस अमल को करना है। और ये अमल बहुत पावरफुल है और बड़ा ही ज़बरदस्त अमल है, मुजर्रब अमल है और उलमा इकराम का और बुज़ुर्गों का ये बतलाया हुआ और आज़मुदा एक अमल है जो आज़माया हुआ है, मुजर्रब है। और इस अमल को करने से यकीनन अल्लाह तबारक व तआला परेशानियों को और मुसीबतों को टाल देता है। अच्छा, इस अमल को बहुत से लोग करके छोड़ देते हैं इसलिए कि उनको कोई फ़ायदा नज़र नहीं आया या फिर बदज़न हो जाते हैं, बदगुमान हो जाते हैं। क्योंकि देखो, मैं आपको एक फ़ितरी तौर पर इंसान पर जब कोई मुश्किल आती है तो फ़ितरी तौर पर उसका ज़हन हर चीज़ से बदगुमान हो जाता होता है। फ़ितरत है इंसान की, उसको कुछ कह भी नहीं सकते। तो आदमी पर जब मुसीबतें आती है तो कोई अमल करता है, फ़ायदा नहीं हो रहा होता है तो फिर उसके ख़िलाफ़ चलने लग जाता है। वो फिर दुआ करने भी छोड़ देता है, वो नमाज़ पढ़ना भी छोड़ देता है। खैर, ये इंसान जब किसी दबाव में आता है तो बज़ाहिर मुश्किलात की वजह से, लेकिन ऐसे वक्त में अपने आप को कंट्रोल करना यह असल मोमिन की अलामत है कि ऐसे वक्त में भी अपने आप को कंट्रोल करे। तो वजीफ़ा क्या है कि 12 दिन तक हमें यह अमल करना है।
ٹھیک ہے، 12 دن تک ہمیں یہ عمل کرنا ہے اور 1200 مرتبہ یہ تسبیح پڑھنا ہے، یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع، یہ بڑی زبردست تسبیح ہے اور 1200 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے۔ اب طریقہ کیا ہے کہ ہمیں 2 رکعت نفل نماز صلاۃ الحاجہ کی 2 رکعت نفل نماز ہمیں پڑھنا ہے، اور سب سے بہتر ہے کہ ہم عشاء کی نماز سے جب ہم فارغ ہو جائیں، سنت، نفل اور وطر، ان تمام چیزوں سے جب ہم فارغ ہو جائیں تو اس کے بعد 2 رکعت نفل نماز پڑھیں، یا پھر وطر کی نماز سے فارغ ہونے کے بعد 2 رکعت نفل صلاۃ الحاجہ کی ہم پڑھیں، اور اس کے بعد میں یہ جو تسبیح ہے یا بدیع العجائب بالخیر یا بدیع، اس تسبیح کو ہمیں 1200 مرتبہ پڑھنا ہے، شمار کرنا ہے، کاؤنٹ کرنا ہے 1200 مرتبہ۔ اگر کوئی اتنی مقدار میں نہیں پڑھ سکتا ہے تو کم سے کم 300 مرتبہ پڑھ لیا کرے، ٹھیک ہے، اور پھر اس کے بعد میں 3 مرتبہ درود شریف پڑھ کر کے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور اپنے مقصد میں کامیابی کے لیے دعا کرنا ہے۔ اپنی جو پریشانی ہے، جو مصیبت ہے، جو حالت ہے، جو بیماری ہے، جو قرض ہے، جو ہمارے مقاصد ہیں، ان مقاصد کو سامنے رکھتے ہوئے، مد نظر رکھتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے اور 12 دن تک یہ عمل کرنا ہے۔ اچھا، یہاں پر خواتین کے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، کیا ہم پیریڈز میں بھی عمل کر سکتے؟ تو نہیں، کیونکہ نماز پڑھنا صحیح نہیں ہے، درست نہیں ہے اس حالت میں، کیونکہ وہ ناپاکی کی حالت ہے، تو اس میں صرف خالصتاً ہم یہ تسبیح ضرور پڑھ سکتے ہیں اور دعا ضرور کر سکتے ہیں۔ تو نماز نہ پڑھیں، بلکہ جو ہے ڈائریکٹ ہم تسبیح پڑھنا چاہے تو اس تسبیح کے پڑھنے میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے، کوئی گناہ نہیں ہے، خالصتاً ہم تسبیح پڑھیں گے۔ یہ مسئلہ ان لوگوں کے لیے، بلکہ ان خواتین کے لیے ہے جو ناپاکی کے ایام گزار رہی ہے، ٹھیک ہے، تو وہ خالصتاً تسبیح پڑھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرے، اور جب 12 دن کے بعد بھی ہمارا مسئلہ حل نہ ہو تو پھر ہم اس عمل کو دوبارہ سے شروع کریں اور اللہ پر یقین رکھیں کہ میرا اللہ میرے اس عمل کو قبول فرما کر کے اور میری دعا کو ضرور قبول فرمائے گا، اور میرا جو مقصد ہے اس میں مجھے ضرور کامیابی ملے گی۔ تو انشاءاللہ اس عمل کو اس طریقے سے جب ہم کریں گے کہ 12 دن تک یہ عمل کرنا ہے، اور جو ہے 2 رکعت نفل نماز پڑھنے کے بعد 1200 مرتبہ تسبیح پڑھنا ہے، 1200 مرتبہ پڑھنا ہے، روزانہ 12 دن تک پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، 12 دن تک، ہر دن 1200 مرتبہ، ہر دن 1200 مرتبہ، ہر دن 1200 مرتبہ، ٹھیک ہے، ایک دن 1200 مرتبہ، پھر دوسرے دن 1200 مرتبہ، پھر تیسرے دن 1200 مرتبہ۔ بہت سے لوگ بڑے عجیب و غریب سوالات میں مبتلا ہو جاتے ہیں، جو ہے ذہن ادھر چلا جاتا ہے کہ ٹوٹل 12 دن کا ملا کے 1200 مرتبہ، ایسا نہیں ہے، بلکہ 12 دن تک پڑھنا ہے اور ہر دن ہمیں 1200 مرتبہ پڑھنے کی کوشش کرنا ہے۔ اگر اتنی گنجائش نہیں ہے تو کم سے کم 300 مرتبہ پڑھ کر کے اپنے مقصد کے لیے دعا کریں، اور اگر ہم عشاء کی نماز کے بعد نہیں پڑھ سکتے تو کوئی بات نہیں، کوئی ظہر کی نماز کے بعد پڑھنا چاہے، جس کے پاس یہ وقت ہے تو اس کے بعد پڑھے اور اللہ کے حضور دعا کرے۔ اگر کوئی صبح اشراق کی نماز کے بعد پڑھنا چاہے، یا کوئی تہجد کے وقت اس تسبیح کو پڑھنا چاہے، بھئی 300 مرتبہ پڑھ لے، یا 100 مرتبہ پڑھ لے، یا 99 مرتبہ پڑھ لے، تو یہ بھی ٹھیک ہے، لیکن اصل جو ہونا چاہیے وہ ہونا چاہیے ہمارا اخلاص اور اللہ پر یقین۔ دیکھو، دعا کی قبولیت کے لیے اللہ پر یقین ہونا شرط ہے، اللہ کا یقین ہوگا اور اللہ پر یقین ہوگا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی قدرت پر یقین ہوگا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلوں پر ہم راضی رہیں گے، تو یقیناً ہمارے مسائل حل ہوں گے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور دعائیں قبول فرمائے گا، اور ہمارے جو حالات ہیں ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور آسان کرے گا۔ میں بھی دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ تمام کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، آپ کے حالات کو درست فرمائے، اور آپ کی تمام دعائیں قبول فرمائے، اور آپ کی زندگی کے حالات کو بہتر بنائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس ویڈیو کو لازمی شیئر کیجیے گا تاکہ لوگوں کو فائدہ ہو جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔